जी दोस्तों, मेरा नाम है नवीद अहमद और मेरी तरफ से तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, हम वीडियो बनाने के लिए अपनी वीडियो पे बहुत मेहनत करते हैं। हमारा कंटेंट भी अच्छा होता है, लेकिन उसके बावजूद भी हमें व्यूज नहीं मिलते, क्योंकि जितना टाइम हम अपनी वीडियो बनाने पे लगाते हैं, अगर हम थोड़ा सा टाइम भी अपने थंबनेल को बनाने पे लगाएं तो हम पहले से कहीं ज्यादा व्यूज को हासिल कर सकते हैं। क्योंकि जितना अच्छा हमारा थंबनेल होगा, लोग उतना ज्यादा ही हमारी वीडियो पे क्लिक करेंगे। जब ज्यादा लोग हमारी वीडियो को देखेंगे तो हमें सब्सक्राइबर भी ज्यादा मिलेंगे और हमारा वॉच टाइम भी जल्दी से पूरा होगा। तो आज की वीडियो देखने के बाद आप अच्छा ही नहीं बल्कि एक प्रोफेशनल थंबनेल बना पाओगे। तो चलते हैं मोबाइल की तरफ। जी दोस्तों, तो सबसे पहले आपने अपने मोबाइल में मौजूद पिक्सल लैब को ओपन करना है। पिक्सल लैब को ओपन करने के बाद हमारे सामने इस तरह से इंटरफेस शो होगा। उसके बाद हमारे सामने न्यू टेक्स्ट का ऑप्शन है, तो इसको डिलीट पे क्लिक करके ओके पे क्लिक करेंगे तो ये हो जाएगा डिलीट। आगे हम इसका साइज सेलेक्ट करेंगे, तो उसके लिए ऊपर 3 डॉट पे क्लिक करेंगे तो नीचे है इमेज साइज, इस पे क्लिक करेंगे और आगे कस्टम पे क्लिक करेंगे। तो आगे आप जिस साइज में भी अपना थंबनेल बनाना चाहें वो सिलेक्ट कर लें। मैं यूट्यूब के लिए थंबनेल बना रहा हूं तो यूट्यूब थंबनेल पे क्लिक करूंगा और नीचे ओके पे क्लिक करने से हमारा साइज हो जाएगा सिलेक्ट। उसके बाद नीचे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले है कलर, जिस पे क्लिक करेंगे तो आगे कलर में अगर आप सिंपल एक कलर को यूज़ करना चाहें तो वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप अपने थंबनेल में एक से ज़्यादा कलर को यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए नीचे ग्रेडियंट में जाएंगे। अगर आप यहाँ पहले से मौजूद कोई कलर को यूज़ करना चाहें तो वो सिलेक्ट कर लें, और अगर आप अपनी मर्ज़ी से कोई कलर यूज़ करना चाहें तो नीचे प्लस पे क्लिक करें। तो यहाँ ऊपर हमारे सामने कुछ ऑप्शन है, पहले पे क्लिक करते हैं तो ये इस तरह से है, उससे आगे इस तरह से। तो यहाँ जिसको भी यूज़ करना चाहें उसको कर लेना है सिलेक्ट। मैं ये सिलेक्ट करता हूँ। तो यहाँ मैं ऊपर वाला कलर चेंज करना चाहता हूँ तो उसके लिए नीचे यहाँ क्लिक करके इसको कर लेता हूँ सिलेक्ट, और नीचे कलर का ऑप्शन है जिस पे क्लिक करके ब्लैक कलर को कर लेंगे सिलेक्ट। तो दोस्तों, आपको जो भी कलर बेहतर लगे उसको सिलेक्ट कर लें और ओके पे क्लिक करेंगे। उसके बाद इसको ऊपर से पकड़ के थोड़ा सा नीचे ले आते हैं। उसके बाद हमने नीचे वाला कलर चेंज करना है तो उसके लिए हम दूसरी साइड पे क्लिक करके कर लेंगे सिलेक्ट और नीचे कलर में जाएंगे तो यहाँ कलर को कर लेंगे अपने हिसाब से सिलेक्ट और ओके पे क्लिक करेंगे। और अब हम सेंटर में एक कलर को ऐड करना चाहते हैं तो उसके लिए नीचे प्लस पे क्लिक करेंगे तो हमारे यहाँ ये ऐड हो जाएगा। और नीचे कलर पे क्लिक करेंगे तो आगे ऊपर से हम रेड कलर को कर लेंगे सिलेक्ट और नीचे यहाँ से हम अपने हिसाब से कलर को कर लेंगे सिलेक्ट और ओके पे क्लिक करेंगे। दोबारा ओके पे क्लिक करेंगे तो हमारा बैकग्राउंड कुछ इस तरह से बन जाएगा। और अगर आप इसमें कुछ सेटिंग करना चाहते हैं तो प्लस पे क्लिक करके इसको एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद ओके पे क्लिक करके गुड पे क्लिक करेंगे तो आगे हमने ऊपर ब्लैक कलर पे टाइटल लगाना है तो उसके लिए ए वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो नीचे है टेक्स्ट, जिस पे क्लिक करने के बाद नीचे एडिट पे क्लिक करेंगे और पहले वाले टेक्स्ट को कर लेंगे डिलीट। उसके बाद टाइटल लिखेंगे, तो मैंने अपना टाइटल कॉपी किया है वो कर लेता हूँ यहाँ पेस्ट और ओके पे क्लिक करेंगे। और आगे हम इसका साइज बोल्ड करेंगे कि ये थोड़ा सा बड़ा नज़र आए, तो उसके लिए थोड़ा सा आगे जाएंगे तो नीचे है बी स्टाइल, इस पे क्लिक करके बी सिलेक्ट करेंगे और गुड के साइन पे क्लिक करने से हमारा साइज हो जाएगा बोल्ड। उसके बाद हमने फ़ॉन्ट स्टाइल को भी चेंज करना है तो उसके लिए नीचे है ए बी फ़ॉन्ट, जिस पे क्लिक करके आगे जो भी फ़ॉन्ट सेलेक्ट करना चाहें वो सिलेक्ट कर लें, या आपने कोई फ़ॉन्ट को ऐड किया हुआ है तो माई फ़ॉन्ट पे क्लिक करेंगे तो जो भी फ़ॉन्ट आपने ऐड किए होंगे वो शो हो जाएंगे। मैंने जमील नूरी फ़ॉन्ट को ऐड किया है। और अगर आप भी इसे डाउनलोड करना चाहें तो गूगल क्रोम ओपन करके urdufonts.net सर्च करें और जमील नूरी फ़ॉन्ट को डाउनलोड कर लें और यहाँ फाइल प्लस पे क्लिक करके इसको कर लेना है ऐड। अगर ऐड ना हो तो मुझे कमेंट करके बता देना, मैं इस पे एक वीडियो अपलोड कर दूंगा। इस पे क्लिक करके ओके पे क्लिक करेंगे तो हमारा फ़ॉन्ट चेंज हो जाएगा। उसके बाद हम देख रहे हैं कि हमारे टाइटल में एक दूसरे वर्ड के दरमियान गैप है, जैसे कि ये एक दूसरे से नाराज हों, तो इनके दरमियान जो गैप है वो कम करने के लिए स्पेसिंग में जाएंगे और यहाँ से अपने हिसाब से कर लेंगे एडजस्ट। और हम देख रहे हैं कि थंबनेल जो इंग्लिश में लिखा है वो सही से नहीं आ रहा, तो उसके लिए वर्ड्स पे क्लिक करेंगे और गुड पे क्लिक करने के बाद हम इसको अपने हिसाब से कर लेंगे एडजस्ट। एडजस्ट करने के बाद हम इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए नीचे है कलर, जिस पे क्लिक करके नीचे से मैं सिर्फ जो इंग्लिश में लिखा है थंबनेल उसका कलर चेंज करना चाहता हूं तो सिर्फ थंबनेल को सिलेक्ट करेंगे। थंबनेल को सिलेक्ट करने के बाद आगे कलर पे क्लिक करके गुड पे क्लिक करने से हमारा कलर हो जाएगा चेंज। उसके बाद कुछ लिखना चाहते हैं तो नीचे टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और एडिट पे क्लिक करने के बाद पहले वाले टेक्स्ट को कर लेंगे डिलीट और टाइप करेंगे थंबनेल। थंबनेल टाइप करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे और इसे ले जाएंगे नीचे और थोड़ा सा इसको कर लेंगे बड़ा। बड़ा करने के बाद हम इसको करेंगे बोल्ड, तो उसके लिए नीचे है बी स्टाइल,
جس پہ کلک کر کے بی پہ کلک کریں گے تو یہ ہو جائے گا بولڈ۔ اور اب ہم اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ لگائیں گے تو اس کے لیے نیچے بیک گراؤنڈ پہ کلک کر کے انیبل کریں گے اور نیچے کلر میں وائٹ کلر کو سلیکٹ کرنے سے ہمارے ٹیکسٹ کا بیک گراؤنڈ ہو جائے گا وائٹ۔ تو ہمارے ٹیکسٹ کا کلر بھی وائٹ تھا، تو ٹیکسٹ کے کلر کو چینج کرنے کے لیے نیچے کلر میں جائیں گے اور بلیک کلر کو کر لیں گے سلیکٹ، تو ہمارے ٹیکسٹ کا کلر ہو جائے گا بلیک۔ اس کے بعد ہم نے نیچے لگانا ہے تھمب نیل یا کوئی اسکرین شاٹ، تو اس کے لیے اوپر پلس پہ کلک کر کے فرام گیلری میں جائیں گے اور البمز میں جانے کے بعد تھمب نیل کو کر لیں گے سلیکٹ اور اس کو کر لیں گے ایڈجسٹ۔ ایڈجسٹ کرنے کے بعد دوبارہ پلس پہ کلک کر کے فرام گیلری میں جائیں گے، تو آگے سے ہم دوسرے تھمب نیل کو بھی کر لیں گے سلیکٹ۔ سلیکٹ کرنے کے بعد ہم اس کو بھی کر لیں گے ایڈجسٹ، تو دونوں تھمب نیل کو ایڈجسٹ کرنے کے بعد ہم ایک تھمب نیل کو کریں گے سلیکٹ اور نیچے آ جائیں گے، تو نیچے ہے اسٹروک، جس پہ کلک کر کے انیبل کریں گے اور نیچے سے کوئی بھی کلر کو کر لیں گے سلیکٹ اور نیچے سے اس کی وڈتھ کو کر لیں گے ایڈجسٹ اور گڈ پہ کلک کریں گے، اور اسی طرح دوسرے تھمب نیل کو بھی ہم نے کر لینا ہے سلیکٹ اور اسٹروک میں جا کے انیبل کریں گے اور نیچے سے کوئی بھی کلر کو کر لیں گے سلیکٹ اور نیچے سے اس کی وڈتھ کو کر لیں گے ایڈجسٹ اور گڈ پہ کلک کریں گے۔ تو دونوں تھمب نیل کو اسٹروک لگانے کے بعد اوپر پلس پہ کلک کر کے فرام گیلری میں جائیں گے اور البمز میں جانے کے بعد اپنی فوٹو کو کر لیں گے سلیکٹ، گڈ پہ کلک کر کے اس کو کر لیں گے اپنے حساب سے ایڈجسٹ۔ ایڈجسٹ کرنے کے بعد دوبارہ پلس پہ کلک کر کے فرام گیلری میں جا کے پکسل لیب کے آئیکن کو کر لیں گے سلیکٹ۔ سلیکٹ کرنے کے بعد ہم اس کو کریں گے اپنے حساب سے ایڈجسٹ۔ ایڈجسٹ کرنے کے دوران ہمارا ٹائٹل سلیکٹ ہو رہا ہے، تو اس کے لیے اس آپشن میں جائیں گے اور یہاں سے اپنے ٹائٹل کو کر لیں گے لاک، اور اگر آپ اس کو دوبارہ ان لاک کرنا چاہیں تو دوبارہ لاک پہ کلک کر کے اس کو آپ ان لاک کر سکتے ہیں۔ آئیکن کو ایڈجسٹ کرنے کے بعد ہم اس پہ اسٹروک کا یوز کرنا چاہتے ہیں تاکہ یہ بہتر نظر آئے، تو اس کے لیے تھوڑا سا آگے جائیں گے، تو نیچے ہے اسٹروک، اس کو انیبل کریں گے، نیچے سے کلر سلیکٹ کریں گے اور نیچے سے اس کی چوڑائی کو کر لیں گے سلیکٹ، گڈ پہ کلک کریں گے۔ اس کے بعد ہم اپنی پکچر کی بیک سائڈ پہ سرکل والی شیپس لگائیں گے، تو اس کے لیے نیچے شیپس پہ کلک کریں گے اور نیچے ایرو پہ کلک کر کے سرکل والی شیپس کو کر لیں گے سلیکٹ۔ اس کے بعد نیچے سے کسی بھی کلر کو کر لیں گے سلیکٹ، تو یہ ہماری فوٹو کے اوپر آ رہا ہے، اور ہم اس کو بیک پہ لے جانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے یہاں کلک کریں گے اور آگے سرکل کے یہاں کلک کر کے اس کو لے جائیں گے اپنی پکچر کے نیچے۔ اس کے بعد اپنی پکچر کو کر لیں گے لاک، وہ اس لیے کہ سیٹنگ کے دوران یہ سلیکٹ نہ ہو، اور آگے شیپس کو کر لیں گے اپنے حساب سے ایڈجسٹ۔ ایڈجسٹ کرنے کے بعد اگر آپ نے کوئی آئیکن یا کوئی PNG لگانی ہے تو پہلے کی طرح پلس پہ کلک کر کے فرام گیلری میں جانا ہے اور جہاں بھی آپ کی پکچر یا PNG ہے اس کو کر لینا ہے آپ نے سلیکٹ۔ اس کے بعد اس کو اپنے حساب سے جہاں بہتر لگے وہاں اس کو کر لینا ہے اپنے حساب سے ایڈجسٹ۔ ایڈجسٹ کرنے کے بعد اوپیسٹی کم کرنے کے لیے نیچے اوپیسٹی میں جائیں گے، تو یہاں سے ہم اوپیسٹی کو اپنے حساب سے کر لیں گے ایڈجسٹ اور گڈ پہ کلک کریں گے۔ اس کے بعد ہمارے سرکل کا کلر میچ نہیں کر رہا، تو اس کے لیے نیچے کلر میں جائیں گے اور انیبل کریں گے، تو ہمارا ریڈ کلر لگ چکا ہے، اور نیچے سے آپ کلر کو چینج بھی کر سکتے ہو، گڈ پہ کلک کریں گے۔ اس کے بعد اوپیسٹی میں جائیں گے، تو یہاں سے ہم اس کو اپنے حساب سے کر لیں گے ایڈجسٹ۔ اس کے بعد اس کو سیو کرنے کے لیے سیو والے بٹن پہ کلک کر کے سیو ایز پروجیکٹ سے آپ نے کسی بھی نام سے اس کو کر لینا ہے سیو۔ تو وہ سیو فائل آپ کو کہاں سے ملے گی، تو اس کے لیے اوپر 3 ڈاٹ پہ کلک کرنا ہے، تو نیچے ہے اوپن PLP فائل، جس پہ کلک کریں گے تو آپ کی تمام سیو فائل شو ہو جائیں گی۔ اور اپنے تھمب نیل کو ایکسپورٹ کرنے کے لیے اوپر ایکسپورٹ امیج پہ کلک کر کے آگے فارمیٹ میں JPG سلیکٹ کر لیں اور نیچے کسٹم پہ کلک کر کے الٹرا سلیکٹ کر لینا ہے، اور سیو ٹو گیلری پہ کلک کرنے سے آپ کا تھمب نیل فل HD کوالٹی میں آپ کی گیلری میں سیو ہو جائے گا۔ تو دوستوں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ بھی ایک اچھا اور پروفیشنل تھمب نیل بنا پاؤ گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے بیل کے بٹن پہ کلک کر کے اور سلیکٹ کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔